चीज का संग बुनियाद रखा गया और कौन सी पार्टी के लोग आज एमआईएम में शामिल हुए? देखिए, आज अल्हम्दुलिल्लाह आरिफ कॉलोनी के अंदर 1 करोड़ रुपए की लागत से एक शादी खाने का संग बुनियाद यहाँ रखा गया है। ये माइनॉरिटी का बजट था और ये बजट हासिल करने के लिए काफी लोग कोशिश कर रहे थे। जमीर खादरी साहब ने इसके लिए तो पहल की, मेहनत की और ये शादी खाना आज यहाँ पर इसका संग बुनियाद रखा गया है। बहुत जल्द इसके काम की शुरुआत होगी। यकीनन बहुत सारे जरूरतमंद लोग जो है, खासतौर से आरिफ कॉलोनी के, हिलाल कॉलोनी, जलाल कॉलोनी के, दिलरस कॉलोनी के, इन लोगों को इसका फायदा होगा। इस इलाके के अंदर आप देखेंगे कि आज से 10 साल पहले जब हम आए थे तब क्या हालत थी और आज के दिन यहाँ की सड़कें देखिएगा, यहाँ का स्कूल्स देखिएगा, यहाँ का जो हॉस्पिटल है वो देखिएगा। तो यकीनन तरक्याती काम हुए और यहाँ के लोग खुश है इस बात से। आपका क्या कहना? देखिए, ये बहुत सारे इलाकों से ये शिकायतें मिल रही है कि कई जगह के ऊपर जहाँ पर पहला जो प्लान था उस प्लान को हटाकर, जहाँ पर पहले रास्ते थे वो रास्ते को हटाकर किसी दूसरी जगह के ऊपर डाल दिया गया है। आरिफ कॉलोनी जो पूरी अप्रूव्ड लेआउट सोसाइटी है वहाँ पे है तो उसको ग्रीन जोन के अंदर डाल दिया गया है। तो ये शिकायतें है। अब जब प्लान सबमिट हुआ है तो मैं लोगों से इतना ही कहना चाहूंगा कि बहुत ज्यादा आपको घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। प्रोसीजर के हिसाब से ये है कि आपको जहां जहां पर भी इस प्लान के ताल्लुक से शिकायत है, आप लिखित तौर के अंदर वो शिकायत महानगर पालिका के अंदर दर्ज कराइएगा और उसके बाद वहाँ के जो ऑफिसर्स हैं एक जगह के ऊपर बैठेंगे, जिन जिन लोगों की शिकायतें आएंगी उन लोगों को बुलाया जाएगा, हियरिंग होंगी कि आपका क्या कहना है, उनका क्या कहना है इस बारे में, और उसके बाद जो है वो फैसला लिया जाएगा। तो अभी बहुत सारे इलाकों के अंदर ऐसा घबराहट का माहौल है कि हमारा एरिया ग्रीन में आ गया, हमारा वो एरिया जो है वो ओपन स्पेस के अंदर आ गया है करके, जबकि कई सालों से महानगर पालिका कई ऐसे घर है कि जहां से है तो वो टैक्स वसूल कर रहे थे। अब अगर टैक्स वसूल कर रहे हैं और आपके डेवलपमेंट प्लान के अंदर आप बोल रहे हैं कि नहीं अब इसको हटा दो, हमको सड़क बनाना है करके, तो सवाल ये था कि आपने टैक्स वसूल कर रहे हैं, वहां पर लाइट का कनेक्शन दिया गया है। ये सब चीजों को देखते हुए लोगों ने बहुत ज्यादा घबराना नहीं, लेकिन प्रोसेस जो है वो प्रोसेस कंप्लीट करिए, अपनी शिकायत, अपने सजेशन जो है महानगर पालिका के अंदर दर्ज कराइए। काफी काम बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ तमाम देशवासियों को। इस मुबारक महीने के अंदर अल्लाह हम सबको हिदायत दे कि हम जितनी इबादत हो सकते हैं वो इतनी इबादत करें, जो जरूरतमंद है उनकी मदद कर सके, ज़कात सदक़े के जरिए हम जितने जरूरतमंद लोग हैं उनके काम आ सके और जितनी इबादत हो सके है उतनी इबादत करें। मैं नौजवानों से अपील करना चाहूँगा, ये महीना जो है रमजानुल मुबारक का, ये सिर्फ इबादत का महीना है, तो ज्यादा वक्त होटलों में और चौराहों पे ना गुजारते हुए मस्जिदों में अगर गुजारेंगे तो मेरे हिसाब से हमारे लिए, हमारे सब खानदान के लिए, हमारे मुल्क के लिए बहुत अच्छी बात है। शुक्रिया। पुलिस के नुमाइंदे देखो भाई, हमें सियासी पार्टी के नुमाइंदे जी जो अच्छे काम किए बताएंगे आपको। ये कौन से होना चाहिए था जो नहीं हुआ? अब ये बहुत कुछ है, सवाल पैदा नहीं होता, ये सवाल समझ में नहीं आ रहा आपको। नहीं, कौन से काम ऐसा जो नहीं हुए जो होना चाहिए था ऐसा आपको लगता है औरंगाबाद में? बताइए। सारे काम हो चुके हाँ हैं। माशा, सारे काम नहीं, मैं क्या कह रहा हूँ, बहुत सारे काम हो चुके हैं, अब बहुत सारे काम पेंडिंग भी हो सकते हैं। आप क्या समझते 25 साल का बैकलॉग एक झटके में देगा? हमारी सत्ता कितनी? 5 साल में 2 साल को भी मैक्सिमम काम हुए हैं। आरिफ आप कॉलोनी, जरा सकारात्मक बात कीजिए ना। आरिफ कॉलोनी में जो संगे बुनियाद रखी गई उसके बारे में बताइए, क्या चीज हो रही है यहाँ पे? आरिफ कॉलोनी में तो बहुत काम है। मैं समझता हूँ नंबर 1 पे आरिफ कॉलोनी, रास्तों का बनना है, ड्रेनेज लाइन का है, पीने के पानी का है, ये कम्युनिटी हॉल का बड़ा काम है, अस्पताल है, स्कूल है, बहुत अच्छे से काम होते हैं। आज कुछ नौजवानों ने भी है ना तो पार्टी में प्रवेश लिए, क्या ये सिलसिला बरकरार रहेगा आज वाले इलेक्शन तक? पार्टी बढ़ते गई, इसी का मतलब। ठीक। आरिफ कॉलोनी वार्ड के वार्ड नंबर 19 जो जमीर अहमद खादरी साहब यहाँ के कॉर्पोरेटर हैं और लगातार पिछले 9 सालों से इस बस्ती के अंदर मैं समझता हूँ कि पूरे शहर में जितने भी वार्ड है आज यहाँ पर रिकॉर्ड साथ काम हुए। इसका एक हिस्सा है कि आज खासदार इम्तियाज अली साहब के हाथ से इसी प्रीमाइसेस के अंदर 1 करोड़ रुपए का जो है शादी खाना तैयार हो रहा है। आप देख रहे होंगे इस प्रीमाइसेस में जो कॉर्पोरेशन का है, यहाँ पर उन्होंने हॉस्पिटल का भी काम किया, स्कूल जो एकदम खंडर हुआ करता था आज स्मार्ट स्कूल बनाया,
اور اب جو ہے تو یہاں پر شادی خانہ بنانے جا رہے ہیں. اور اس کے علاوہ انہوں نے کئی پارکس بنائے اور دوسری جو ہے تو بیوٹیفیکیشن کے لیے بہت ساری انہوں نے یہاں پر کام کیے. تو سب سے پہلے قابل مبارکباد ہے ضمیر احمد قادری صاحب جنہوں نے یہاں پر اتنے کام کیے. اور اس کا اصل چہرہ یہاں کی عوام کو جاتا ہے جنہوں نے آج سے تقریباً 9 سال پہلے ضمیر احمد قادری صاحب کو یہاں سے منتخب کیا مجلس اتحاد المسلمین کو ساتھ دیتے ہوئے. اور تمام ہی کارپوریٹرس نے بھی اپنے اپنے علاقوں میں بہترین کام کیے. اور خاصدار امتیاز جلیل صاحب کی نمائندگی سرپرستی ہمیشہ ہم لوگوں کو حاصل رہی. تو میں سمجھتا ہوں کہ بچے ہوئے کام بھی آج جو کمپلین 100% تھی آج وہ 5 یا 10% کے اوپر آ گئی. جیسے ہمارے یہ خالہ کھڑے ہیں ان کا بولنا ہے کہ یہاں سے وہاں تک اتنی لائن ڈالنا ہے. بس ایک بھائی کھڑے ہیں وہ بولتے کہ صرف 50 میٹر کی جو ہے تو ڈرینیج لائن بچی ہے. مطلب کام جو ہے تو اختتام تک پہنچ رہا ہے. آج لوگ 10 میٹر 20 میٹر اور 30 میٹر کی بات کر رہے ہیں. تو یقیناً اورنگ آباد کے اندر عارف کالونی جو وارڈ ہے سب سے زیادہ ترقی یافتہ جو ہے تو میں سمجھتا ہوں. اور اس کی یہ ایسی بتائی ہوئی باتیں نہیں ہے. آج ضمیر احمد قادری نے باضابطہ اس کا حساب و کتاب جو ہے تو عوام کے سامنے پیش کیا. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ضمیر قادری صاحب کو کہ انہوں نے جتنے ترقیاتی کام کیے یہ خالی ہوا میں باتیں نہیں ہیں بلکہ یہ ریکارڈ کے اوپر بات کی ہے. تو میں تمام لوگوں سے یہی پھر ایک مرتبہ اپیل کروں گا کہ آنے والے وقتوں کے اندر بھی جس طرح آپ نے پچھلے 3-4 وقت جو ہے تو مجلس اتحاد المسلمین کا بھرپور ساتھ دیا تعاون دیا. اب تھوڑے دنوں میں الیکشن ہے رمضان بھی لگ رہے ہیں. رمضان کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور تمام لوگوں سے دعا کی گزارش بھی کرتا ہوں کہ آنے والے وقتوں میں ہماری جو امتیاز جلیل صاحب کی جو یہاں سے خاصدار صاحب کی جو سیٹ ہے اللہ اس کو بھاری اکثریت سے کامیاب کرے. یہاں کے ساکنان نے مجھے منتخب کیا تھا. میرے قائدین پر پورا اعتماد کیا تھا. بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اکبر الدین اویسی صاحب اور علی جناب امتیاز جلیل صاحب ڈاکٹر غفار قادری صاحب یہ ٹیم پر جو لوگوں نے ہمیں چن کر دیا ان کہنے پر. اور الحمدللہ آج میں وہ کامیابی حاصل کر پایا ہوں کہ تقریباً ایریوں تک میں نے پانی کی لائن پہنچائی ہے. چھوٹے موٹے علاقوں تک پانی پہنچانے میں دشواریاں جو ہو رہی وہ انشاءاللہ بہت جلد ختم ہوگی. آپ کو بتا دوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس علاقے میں اتنی روڈ بنی ہے کہ شاید اورنگ آباد کی تاریخ میں کوئی وارڈ میں 5 برسوں میں اتنی روڈیں نہیں بنی ہیں. میں نے 65 سے زیادہ روڈیں تو 5 سالوں میں بنا دیا. اور اس کے بعد میں یہ چیلنج کر رہا ہوں کہ عارف کالونی کی ہر گلی میں آپ جائیے. سوسائٹی یہ محبوب نگر ہو, عارف عظیم سوسائٹی ہو, دلرس سوسائٹی ہو, برہانی سوسائٹی ہو یا پرگتی کالونی کا علاقہ, تقریباً روڈیں مکمل ہو چکی ہے. پانی کی لائن مکمل ہو چکی ہے, ڈرینیج کی لائن مکمل ہو چکی ہے. اب جو ہلال اور جلال کا ایک مسئلہ ہے تو میں آپ کو بتا دوں کہ 1,70,00,000 روپے کا ایک بجٹ ہے جو مائنورٹی کا بجٹ تھا اس کا استعمال کرتے ہوئے 17 روڈیں تو ہلال اور جلال میں بننے جا رہی ہے. پانی کی لائن بھی مکمل ہوگی. تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا. آپ نے 25 سال تک بغیر پانی کے ہے تو اس علاقے میں رہیں اور انتظار کرتے کہیں سے پانی آئے. تو میرے قائد محترم علی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے کہا تھا کہ میرے نمائندے کو چن کے دو, اگر 3 مہینے میں یہاں پر وہ پانی نہیں لائے گا تو ہم اس سے استعفیٰ دینے لگائیں گے. اور الحمدللہ ان کے کہنے پر اور ان کی جو شخصیت تھی وہ اس نے متاثر کر کے یہاں پر 3 مہینے کے اندر پانی کی لائن پڑ گئی تھی. اور ہلال کالونی جہاں پر کبھی ادھر ڈرام رکھے دیکھتے تھے اور بہت سی ہماری نوجوان بہنیں بیٹیاں سروں پہ ہنڈے لے کر عارف کالونی سے آتی تھی, وہ منظر بہت سے لوگوں نے دیکھا ہوگا. لیکن اللہ کا کرم یہ ہے کہ پچھلے 7 برسوں میں آپ نے وہ منظر آپ کو دکھائی نہیں دیا ہوگا, کیونکہ ہم نے ہمارے کارپوریٹرس نے اپنے وارڈوں سے, خود ناصر صدیقی صاحب یہاں کھڑے ہیں میرے ساتھ, دوسرے کارپوریٹرس نے بھی اپنے پیپ دیے تھے کہ یہاں پر ڈالیں اور یہاں پر کم سے کم لوگوں کو پانی پلائیے, اور ہم اس میں کامیاب ہوئے. آج جو شادی خانے کا سنگ بنیاد رکھا گیا ہے اس کے اندر میں سمجھتا ہوں امتیاز جلیل صاحب کا ایک لیٹر اور ان کی مدد کے ساتھ ساتھ ناصر صدیقی, شیخ احمد صاحب اور ہمارا جو کارپوریٹرس کا گروپ ہے پورا, اس نے بہت تعاون کیا. میرے آگے پیچھے وہ کھڑے رہے تو یہ کام کر پایا. یہ پہلا میں سمجھتا ہوں پچھلے 20 برسوں میں یہ پہلا کوئی مسلم علاقے میں کوئی شادی خانہ بننے جا رہا ہے. آپ نے کبھی 15-20 برسوں میں نہیں دیکھا ہوگا کہ 1 کروڑ کا شادی خانہ بنے گا. میں چاہتا ہوں کہ غریبوں کی شادی بہت کم پیسوں میں ہو, کیونکہ آج کل جو خانگی شادی خانے وہ بہت مہنگے پڑتے ہیں, 1 لاکھ 1.5 لاکھ 2 لاکھ روپے وہ نہیں دے پاتے. تو یہ شادی خانہ بنے گا, اس میں ایک مناسب دام ہوگا اور غریبوں کی شادیاں ہوگی. رہی بات عارف کالونی کی, الحمدللہ ابھی ہمارے پاس 1 سال میں سمجھتے 1 سال الیکشن نہیں ہونے والا ہے ابھی, تب تک تو ہم اس کے سارے کام نپٹ ڈالیں گے. ناصر بھی ساتھ میں ہے, میں سمجھتا ہوں وہ بھی مستقبل میں آمدار بن کے ہمارے سامنے کھڑے رہیں گے اور آپ کی دعائیں ساتھ میں رہنا. میں آپ لوگوں سے ایک ہی ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ابھی جو حالیہ الیکشن ہونے جا رہا ہے 2 دن کے اندر ڈکلیئر ہوگا, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ میرے قائد محترم علی جناب امتیاز جلیل صاحب
पहले 5,000 वोटों से जीते थे, अब 50,000 वोटों से वो जीते, और ताकि हमारी क़यादत हम पर रहे। हमें इस बात का एहसास है कि अगर हमारी क़यादत मजबूत हो तो हम काम कर पाते, अगर इम्तियाज जलील साहब ना होते तो हम काम नहीं कर पाते, क्योंकि वो जो क़यादत की ताकत रहती है उसका एहसास हमने देखा है, उसको एहसास करते हुए हमने काम किया। तो मेरी आवाम से ये अदबन गुजारिश है, और खासतौर पर मेरे वार्ड के साकिनान, आस पड़ोस के वार्ड के साकिनान, कि एक बेहतरीन मौका है, फिर अल्लाह ताला ने हमें एक इम्तियाज जलील साहब की सूरत में एक ऐसा उम्मीदवार दिया है जिसकी मुस्कुराहट पर सब फिदा है, तमाम फिरके फिदा है, और इंशाल्लाह वो जीत हासिल